अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IRK न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पूरे पाकिस्तान को नहीं पता कि उन्होंने आईएमएफ के साथ बंद कमरे में क्या बात की है, लेकिन जो शराइत जो रिपोर्ट किए हैं मुदस्सिर राना ने या मेहताब हैदर साहब ने, वो मैं आपको बताता हूँ। वो भी खासी खौफनाक है आवाम के लिए कि आगे आवाम के लिए क्या होने जा रहा है। इसके बाद ही बताया गया है कि मीटिंग में इस बात पर भी बड़ा एतराज़ हुआ है कि FBI दूसरों पर इन्हिसार कर रहा है, और दूसरा इस बात का भी एतराफ़ किया गया कि मुल्की मईशत अभी तक मुकम्मल तौर पर बहाली के लिए तैयार नहीं है। ये बंद कमरे में खुद एतराफ़ कर रहे हैं, टीवी पे आके क्या झूठ बोलते हैं, अंदर मान रहे हैं कि मुकम्मल तौर पे तैयार नहीं है। और कुछ शुरा ने यह तजवीज़ दिया है कि रुपए की कदर में कमी की जाए, और ताकि बरामदात और FBR की कम होती हुई आमदनी को सहारा दिया जा सके, यानी डॉलर तगड़ा होगा, डॉलर का रेट ऊपर जाएगा, रुपया जो है वो कमज़ोर होगा। और IMF ने भी इनको कह दिया है कि आप ये जो फिक्स किया हुआ है ना आपने डॉलर रेट, इसको फ्लेक्सिबल करें। और शहबाज राना साहब के मुताबिक ये बात हो रही मीटिंग में हुई है कि फिक्स रेट ने पाकिस्तानी जो डॉलर की फिक्स रेट है उसने पाकिस्तानी बरामद कुनंदगान का मुसाबकती फ़ायदा ख़त्म कर दिया है। और IMF बोर्ड ने भी पाकिस्तान से कह दिया है कि आप फ्लेक्सिबल रखें डॉलर के रेट को। इसके अलावा जी असल जो मैंने आपको बताया ना कि जो असल हदफ था पहले, उसके मुताबिक जो शॉर्टफॉल है वो 775 अरब का है। और ये वो चीज़ें हैं जो हाईलाइट करनी चाहिए, हमें बताना चाहिए कि इकोनॉमी को इन्होंने कर क्या दिया और दावे क्या और झूठ क्या बोलते हैं। उसके बाद जी सुपर टैक्स का केस अगले महीने लगना है आईनी अदालत में। 1000 अरब ये टैक्स है और इसमें हुकूमत कॉन्फिडेंट है। इन्होंने IMF को भी बता दिया है कि हमारे हक में आईनी अदालत, जस्टिस अमीरुद्दीन खान साहब हमारे हक में फैसला देंगे। अब आप मुझे बताएं, अगर आईनी अदालत इनके कहने पर 1000 अरब जो कंपनी से, फैक्ट्रियों से, मिलों से ज्यादा वसूल कर लेती है, तो कौन इस मुल्क में इन्वेस्ट करेगा? कि अब तो अदालतें ही नहीं रही, अदालतों से मनमर्जी के फैसले ले लेते हैं। उसके बाद जी बताया गया कि मिनी बजट आ सकता है। और इसी तरह से उस मीटिंग में इस बात पर भी सवाल उठाया गया है कि FBR ने अपने अफसरान को 1000 गाड़ियां दी हैं और 4 गुना तक तनख्वाहों में इजाफा किया है, फिर भी ये नहीं कर पा रहे टैक्स कलेक्शन। एक और खबर सुन लें जी, शहबाज शरीफ साहब ने ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के जो रिफंड हैं वो जारी करने का हुक्म दिया FBR को, लेकिन FBR ने वजारत खजाना को जब कहा कि शहबाज शरीफ साहब को हुक्म आया है कि ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को उनके रिफंड देने हैं, उन्होंने कहा हमारे पास कोई पैसे नहीं है और उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दिया है वजारत खजाना ने। एक और मैं आपको बात इस वक्त बताऊं कि सूरत हाल यहाँ तक पहुँच गई है कि कुछ सरकारी इदारे हैं जिनके मुलाजमीन की प्राइवेट अस्पतालों में उनको जैसे पैनल के ऊपर होते हैं कि वहाँ पर उनका इलाज हो सकता है, तो कुछ सरकारी इदारों के चेक जो हैं जो उन्होंने दिए थे अस्पतालों को कि ये हमारे बंदों ने आपसे इलाज करवाया था, ये चेक है, वो बाउंस हो गए हैं, उनके अकाउंट्स में पैसे नहीं है। ये हालात है इकोनॉमी के। उसके बाद जी 2 खबरें छोटी छोटी सुन लें जी। रिंग रोड रावलपिंडी वाला 33 अरब का मंसूबा था, बढ़कर 50 अरब तक हो गया है। कोई इंक्वायरी नहीं है, कोई पता नहीं है कि 17 अरब क्यों बढ़ गया है। CDA दरख्तों का कत्लेआम जारी रखे हुए हैं और यहाँ पे भी सीमेंट और सरिया जैसे लाहौर के सीने में ठोका गया, इसी तरह से इस्लामाबाद के सीने में सीमेंट और सरिया ठोका जा रहा है हर तरफ, और दरख्तों का कत्लेआम जो है वो जारी है। इसके बाद जी आगे क्या होने जा रहा है, जो इन्होंने IMF के साथ कमिटमेंट की है, खाद महंगी होने जा रही है, मजीद स्प्रे महंगा होने जा रहा है, और कुछ और जो अद्वियात हैं ज़राअत से रिलेटेड वो महंगी होने जा रही हैं। किसानों पे कुछ नए टैक्सेस भी लगने जा रहे हैं। पहले ही किसानों की हालात पूछें किसानों से, अब नहीं उनके ऊपर तबाही और बर्बादी आ रही है। बिजली और डीजल, पेट्रोल, इनके ऊपर कोई सब्सिडी नहीं दी जाएगी। किसानों को गंदम पर कोई इमदादी कीमत नहीं दी जाएगी। नए कोई स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स नहीं बनेंगे। जो पहले से जारी स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं उनको जो सहूलियात, जो रियायतें दी गई हैं वो ख़त्म कर दी जाएंगी। और इसी तरह से जो मीठी अशिया हैं उसके ऊपर भी टैक्स बढ़ेगा। तो ये है जनाब सूरत हाल। और एक और खबर सुन लें जी, ईंधन की खरीदारी कम कर दी गई है। ये खालिद मुस्तफ़ा साहब की खबर है, जिसकी वजह से रिफाइनरीज ने सप्लाई में बड़े तातुल का खतरा जो है उसका उन्होंने खतरे की घंटी जो है वो बजा दी है। अब आप अगली बात सुन लें जी। आगे ये इकोनॉमी की एक दिन की खबरें जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। आगे सुन लें जी मेहताब हैदर साहब की खबर, ये भी बहुत डैमेजिंग खबर है। वो कहते हैं कि IMF ने कहा है कि आइंदा 1 से 3 बरस के दौरान पाकिस्तान की मईशत के लिए जोग्राफियाई सियासी तनाव, तजारत में रुकावट और गैर यकीनी पॉलिसीज की वजह से अशिया की कीमतों में इजाफा हो गया, मालियाती मार्केट में उतार चढ़ाव आएगा, मालियाती कमजोरियां होंगी और तवील अरसे तक शरह सूद जो है वो ज़्यादा रहेगी। इसी तरह से बैनुल अक़वामी इमदाद में कमी होगी, बढ़ता हुआ समाजी अदम इत्मीनान रहेगा, मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से काफ़ी मुश्किलात होंगी और
ساتھ ہی پالیسیز پر مؤثر عمل درآمد نہ ہونا یہ بڑے خطرات ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ واضح طور پر ظاہر کرتا ہے کہ ملک کو ایک اور آئی ایم ایف پروگرام کی ضرورت پڑ سکتی ہے، یعنی ایک اور آئی ایم ایف پروگرام میں ہم جائیں گے، ایک اور آئی ایم ایف پروگرام۔ اور ان کو وہ ہم اس دن کے پی میں کسی جلسے میں گئے ہوئے تھے تو ایک وہاں پہ بالکل عام سے شہری آیا، کہتا ہے یہ بتائیں کہ ہماری حکومت کو شرم بھی نہیں آتی کہ یہ قرضہ لیتے ہیں آئی ایم ایف سے اور پھر کروڑوں روپے کے اشتہارات ٹی وی چینلز کو دیتے ہیں کہ سیلیبریٹ کرو کہ ہمیں آئی ایم ایف نے قرضہ دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا یہ کس نے اتارنا ہے؟ ہمارے آنے والی نسلوں نے اتارنا ہے۔ 34,000 ارب یہ 3-3.5 سال میں لے چکے ہیں، 34,000 ارب، 34,000 ارب، امیجن کریں کہاں خرچ ہوئے 34,000 ارب، ہمیں تو نہیں نظر آتا لگا ہوا۔ اچھا اس کے بعد جی وہ کہتے ہیں کہ مہتاب حیدر صاحب کہ آئی ایم ایف نے ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری کے بعد پاکستان کی اقتصادی صورتحال سے متعلق تفصیلی رپورٹ جاری کر دی۔ آئی ایم ایف رپورٹ میں پاکستان کی معیشت کے بڑے خطرات کی نشاندہی کرتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ عالمی اور خطے میں بڑھتے ہوئے تناؤ کے باعث اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہو سکتا ہے، جبکہ مہاجرین کی نقل مکانی اور مہنگائی بڑھ سکتی ہے۔ اس کے سرمایہ کاری، سیاحت، تجارت اور سپلائی چین پر بھی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اگرچہ یہ مختصر مدتی خطرہ ہے، تجارتی رکاوٹوں اور غیر یقینی پالیسی سے تجارت، سرمایہ کاری اور گروتھ متاثر ہو سکتی ہے۔ جیو پولیٹیکل صورتحال سے طلب اور رسد پر منفی اثرات پڑ سکتے ہیں۔ اب تک آپ نے خبر میں سنے کوئی پازیٹیو بات نہیں ہے پاکستان کے لیے، وجہ ان کی تباہ کن پالیسیز جو انہوں نے ملک کے ساتھ کر چھوڑا ہے۔ آگے سنیں جی پھر وہ کہتے ہیں کہ طلب اور رسد پر منفی اثرات پڑ سکتے ہیں، جس سے تیل کی قیمتوں سمیت دیگر اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ متوقع ہے، جس سے مالی دباؤ، سماجی عدم اطمینان اور میکرو اکنامک عدم استحکام کا خطرہ ہے۔ مالیاتی مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ سے کرنسی کی قدر پر فرق پڑ سکتا ہے، جبکہ سرمایہ کے بہاؤ میں کمی آ سکتی ہے۔ رپورٹ میں خطرات کی نشاندہی کرتے ہوئے کہا گیا کہ مالیاتی کمزوریوں اور طویل عرصے تک زیادہ شرح سود سے حکومتی قرضہ بڑھ سکتا ہے، اس سے شرح سود پر دباؤ آئے گا۔ غیر ملکی امداد اور خاص طور پر ترقیاتی امداد میں کمی ترقی پذیر ممالک کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے۔ بڑھتا ہوا سماجی عدم اطمینان لاگت میں اضافے کا باعث بن سکتا ہے، جبکہ موسمیاتی تبدیلی سے قدرتی آفات آنے کا خطرہ ہے، جس سے خوراک کا عدم تحفظ، سپلائی چین متاثر ہو سکتی ہے۔ حکومت پر بعض طبقوں کی جانب سے مراعات اور استثناء دینے کا دباؤ، سیاسی مداخلت سے بنیادی اصلاحات میں رکاوٹ، پالیسیز پر عمل درآمد میں بڑی رکاوٹ ہیں۔ رپورٹ کے مطابق جون 2025 تک پاکستان کا مجموعی قرضہ 307 ارب 40 کروڑ ڈالر پر پہنچ گیا ہے، جو کہ جی ڈی پی کا 76.7% ہے۔ اس میں بیرونی قرضہ 106 ارب 96 کروڑ ڈالر اور اندرونی قرضہ 200 ارب 50 کروڑ ڈالر ہے، جبکہ پاکستان کا رواں مالی سال تک قرضوں پر سود 88 ارب 98 کروڑ ڈالر ہے، جس میں سے 14 ارب 82 کروڑ ڈالر سود بیرونی قرضوں پر ہے، جبکہ اندرونی قرضوں پر سود 74 ارب 16 کروڑ ڈالر ہے۔ رپورٹ میں حکومت سے پالیسیز پر مؤثر عمل درآمد، کرنسی کی قیمت کو مارکیٹ کے مطابق تعین، مسابقت کی حمایت، توانائی کی قیمتوں میں اضافہ، توانائی سیکٹر میں اصلاحات، سماجی امداد کی فراہمی میں اضافہ، بیرونی معاشی جھٹکوں کے باوجود مالیاتی استحکام کا برقرار رکھنا، درمیانی مدت کے قرضے کی حکمت عملی اپنانے کی سفارش کی گئی ہے۔ آگے سن لیں جی اس وقت جو ایک اور مسئلہ چل رہا ہے کہ پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے پیٹرن چیف خرم مختار نے کہا ہے کہ 5 روز سے جاری گڈ ٹرانسپورٹرز کی ملک گیر ہڑتال کے باعث برآمدی صنعتیں تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہیں۔ ان باؤنڈ اور آؤٹ باؤنڈ لاجسٹکس کی مکمل معطلی کے باعث ہزاروں کنٹینرز راستے میں پھنسے ہوئے ہیں اور تمام بڑی امدادی صنعتوں میں سپلائی چین شدید متاثر ہوئی ہے۔ چاراہوں اور بندرگاہوں پر پھنسے برآمدی سامان پر بھاری جو ہے وہ ڈیمیجز، چارجز اور بڑے پیمانے پر بین الاقوامی آرڈر کی منسوخی کا خطرہ ہے۔ یہ خلل ایک قابل اعتماد عالمی سورسنگ پارٹنر کے طور پر پاکستان کی ساکھ کو سنگین نقصان پہنچا رہا ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔